इलेक्शन के दिन इंटरनेट बंद नहीं होगा। पाकिस्तान टेली कम्युनिकेशन अथॉरिटी का बड़ा ऐलान। आवाम अफवाहों पर कान ना धरें। इलेक्शन और इंटरनेट की बंदिश से मुतालिक पीटीए की वजाहत। आईजी सिंध रिफत मुख्तार राजा का कराची के मुख्तलिफ मकामात का दौरा। गवर्नमेंट कॉमर्स कॉलेज में इंतखाबी सामान की तरसील का जायजा लिया। मीडिया से गुफ्तगू में कानून हाथ में लेने वालों के खिलाफ सख्त कार्रवाई का इंदिया। कहा, तशद्दुद किसी सूरत बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। और रावलपिंडी से सानिहा 9 मई का एक और मुल्जिम गिरफ्तार। राजा नासिर पीटीआई रहनुमा राजा बशारत का भाई। मुल्जिम ने लोगों को रियासत के खिलाफ वरगलाया। राजा नासिर का एतराफ़ जुर्म, वादा माफ गवाह बनने को तैयार। जल्द से जुलूस रैलियां खत्म, फैसले की घड़ी करीब आ गई। आम इंतखाबात 2024 के लिए वोटिंग कल होगी। 12,85,85,760 रजिस्टर्ड वोटर्स 855 हलकों में अपने उम्मीदवारों का इंतखाब करेंगे। 90,675 पोलिंग स्टेशन और 2,66,398 पोलिंग बूथ कायम। 14,90,000 इंतखाबी अमला जिम्मेदारियां सरअंजाम देगा। 6 लाख सिक्योरिटी अहलकार तैनात। मुल्क के मुख्तलिफ शहरों में पाक फौज का फ्लैग मार्च। आम इंतखाबात का दंगल सजने में सिर्फ एक रोज बाकी। प्रिजाइडिंग अफसरान और पोलिंग अमले को इंतखाबी सामान की तरसील शुरू। पोलिंग सुबह 8 बजे से शाम 5 बजे तक जारी रहेगी। वोट के लिए असली शनाख्ती कार्ड लाजमी। जायदुल मियाद शनाख्ती कार्ड पर भी वोट डाला जा सकेगा। पोलिंग स्टेशन की मालूमात के लिए वोटर्स अपना कौमी शनाख्ती कार्ड नंबर 8300 पर SMS भेज कर भी हासिल कर सकते हैं। इंतखाबी मुहिम का वक्त खत्म। इलेक्शन कमीशन का इंतखाबी ज़ाब्ता इखलाक जारी। इंतखाबी मुहिम चलाने पर मुकम्मल पाबंदी। पोलिंग डे पर भी इंतखाबी मुहिम या वोटर्स की हौसला अफजाई या हौसला शिकनी करने की इजाज़त नहीं होगी। इंतखाबी अमल तक मीडिया पर हर किस्म के पोल सर्वे पर भी पाबंदी। मीडिया पोलिंग खत्म होने के 1 घंटे बाद रिजल्ट नशर कर सकेगा। आरओज़ पोलिंग स्टेशनों का मुकम्मल गैर हतमी नतीजा जारी करेंगे। कौमी असम्बली की 266 नशिस्तों पर इंतखाबी दंगल का अलार्म बज गया। 240 पीटीआई रहनुमा आज़ाद उम्मीदवारों की हैसियत से किस्मत आजमाएंगे। जमात इस्लामी के 241, तहरीक लब्बैक के 223 उम्मीदवार मैदान में। पीपल्स पार्टी के उम्मीदवारों की तादाद 219 और मुस्लिम लीग नून के उम्मीदवारों की तादाद 212। एमक्यूएम के 86 उम्मीदवार भी मैदान में। ड्यूटी से दानिस्ता गैर हाजिरी और मोबाइल फोन बंद। इलेक्शन कमीशन का नोटिस। NA 95 फैसलाबाद के रिटर्निंग अफसर को तब्दील कर दिया। इलेक्शन कमीशन का चीफ सेक्रेटरी पंजाब को मुतालिका अफसर के खिलाफ कार्रवाई और मअतली का हुक्म। डॉक्टर असफंद यार बतौर रिटर्निंग अफसर NA 95 फैसलाबाद तैनात। शरीफ बरादरान आम इंतखाबात में अपने ही पार्टी को वोट देने से महरूम। नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज शेर पर मोहर नहीं लगा सकेंगे। तीनों रहनुमा NA 128 में औकाफ के निशान पर ओन चौधरी को वोट देंगे। मज़कूरा हल्के से नून लीग IPP उम्मीदवार की हिमायत करेगी और नून लीग का कोई उम्मीदवार खड़ा नहीं हुआ। किसी के कहने पर, किसी की फरमाइश पर, किसी के दबाव पर अगर रिटर्निंग अफसर ये प्रिजाइडिंग अफसर्स की तब्दीली का सिलसिला शुरू करेंगे तो फिर ही मैं समझता हूँ कि किसी तौर पर मुनासिब नहीं होगा। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इस अमल की मजम्मत करती है और हम इस पर खामोश नहीं बैठेंगे। इलेक्शन से एक रोज कबल प्रिजाइडिंग अफसरान के तबादले की और तैनातियां। पीपल्स पार्टी का तशवीश का इजहार। चीफ इलेक्शन कमिश्नर से तबादलों का नोटिस लेने का मुतालबा। सईद गनी कहते हैं, पीपल्स पार्टी इलेक्शन से एक दिन पहले तबादलों पर खामोश नहीं बैठेगी। तबादले शफाफ और गैर जानिबदाराना इलेक्शन के रास्ते में रुकावट हैं। ठोकरें लगी हैं, ठोकरें खाई हैं हमने, लेकिन ठोकरों से हमने बाहर निकलना है। इस मुश्किलों से बाहर निकलना है हमने फिर तरक्की की दौड़ में शामिल होना है। हमने फिर एशियन टाइगर बनना है। पाकिस्तान को एशियन टाइगर बनाने का दावा। नवाज शरीफ का कसूर में जलसे से खिताब। कहा, इनके जलसे में मौजूद यूथ पाकिस्तान की तकदीर बदलने वाली यूथ है। फ्रॉडियों को दोबारा इक़्तिदार में नहीं आने देंगे।
سڑکوں کو پیرس کی سڑکوں سے بہتر بنانے کا بھی دعویٰ کر دیا۔ سے آپ کو بتا رہا ہوں کہ اگر میرا ووٹ پہ ڈاکہ مارا گیا، اور میں جانتا ہوں کہ آپ کون ہو، کہاں بیٹھے ہو، نام بھی جانتا ہوں کہ کون یہ کوششیں کر رہے ہیں، اگر میرا ووٹوں کے ساتھ کچھ چھیڑ چھاڑ ہوا تو پھر میں ایسے ان کا پیچھا کروں گا کہ وہ عمران خان کو تو بھول جائیں گے۔ نام لیے بغیر پیغام، بلاول بھٹو نے ووٹ پر ڈاکہ نامنظور کے نعرے لگوا دیے۔ چوتھی بار وزیر اعظم بنے تو 6 ماہ بھی رونا دھونا شروع کر دیں گے۔ چیئرمین پیپلز پارٹی نے شیر پر تیر چلا دیے۔ لاڑکانہ میں دھواں دھار خطاب، شہباز شریف کا بلاول کو جواب، کہا محب وطن پاکستانی شیر پر مہر لگائیں، 9 فروری کا سورج 9 مئی کو بھی ختم کر دے گا۔ 9 فروری کو جو سورج طلوع ہوگا وہ 9 مئی کے سورج کو ختم کر دے گا۔ ترقی کو چن لو اور تباہی کو چن دو۔ یہ نواز شریف ہے، یہ دوسرے نہیں جو مداری اور ہیرا پھیری کر کے گھروں کو جا کے شام کو سو جاتے ہیں۔ خلق خدا کو رائے دہی کا موقع دیا جائے، عوام مسلط حکومت تسلیم نہیں کرے گی۔ پی ٹی آئی رہنما بیرسٹر گوہر کا بنیر میں خطاب، بولے تحریک انصاف 2/3 اکثریت سے کامیابی حاصل کرے گی، پارلیمان میں خرید و فروخت کرنے والوں کا راستہ روکیں گے۔ اقوام متحدہ کے انسانی حقوق کے ادارے کا پی ٹی آئی ارکان کو ہراساں کیے جانے پر اظہار تشویش۔ اقوام متحدہ کے ہائی کمشنر برائے انسانی حقوق والکر ترک کی انتخابات میں آزادانہ اور منصفانہ ووٹنگ کو یقینی بنانے کی اپیل۔ گجر نالہ، محمود آباد اور اورنگی نالہ متاثرین کو معاوضہ اور متبادل گھر دینے کا کیس، سپریم کورٹ کراچی رجسٹری کا بینچ ٹوٹ گیا۔ سابق وزیر اعلیٰ مراد علی شاہ کے خلاف توہین عدالت کی درخواست پر سنوائی سے جسٹس منیب اختر کی معذرت، چیف جسٹس کو نئی بینچ کی تشکیل کے لیے درخواست ارسال کر دی گئی۔ آج بینچ نہیں بن سکا تو جمعے کو کیس کی سماعت ہوگی۔ جنوبی وزیرستان میں گاڑی پر بم سے حملہ، دھماکے میں 5 افراد زخمی۔ حملہ پی ٹی آئی کے سابق ایم پی اے کی گاڑی پر ہوا، زخمیوں کو اسپتال منتقل کر دیا گیا۔ خانیوال میں ریلوے اسٹیشن کے قریب مال گاڑی کی 5 بوگیاں ٹریک سے اتر گئیں۔ حادثے کے بعد اب ٹریک پر ریلوے ٹریفک معطل، امدادی سرگرمیوں کا آغاز نہ ہو سکا۔ مال بردار ٹرین لاہور سے کراچی جا رہی تھی۔ ڈرائیونگ لائسنس کی فیسوں میں اضافے کے خلاف درخواست، لاہور ہائی کورٹ نے چیف سیکرٹری اور آئی جی پنجاب سمیت دیگر فریقین کو نوٹس جاری کر دیا۔ عدالت کا سرکاری وکیل کو آئندہ سماعت تک مکمل تفصیلی جواب جمع کرانے کا حکم۔ سندھ کے تعلیمی بورڈز میں مستقل چیئرمینز کے بجائے کمشنر لگانے کا تجربہ بری طرح ناکام، ہائی کورٹ نے لاڑکانہ اور نواب شاہ بورڈز کے کمشنرز فارغ کر دیے۔ غزہ پر اسرائیل کی بدترین جارحیت، فلسطینیوں پر مسلط جنگ کو 124 روز ہو گئے۔ دیر البلاح سمیت مختلف علاقوں میں شدید بمباری، قابض فوج نے اسکول اور پناہ گزینوں کی عمارتوں کو بھی نشانہ بنایا۔ 24 گھنٹوں میں مزید 107 فلسطینی شہید۔ القسام بریگیڈ نے تل الحوا میں اسرائیل کا کنٹرول اینڈ کمانڈ سینٹر تباہ کر دیا، متعدد فوجی ہلاک۔ حماس کی جانب سے اسرائیلی قیدیوں کی رہائی کے معاہدے کا مثبت جواب دے دیا گیا۔ امریکی ایوان نمائندگان میں اسرائیل کو دفاعی امداد کی فراہمی کا بل مسترد، ڈیموکریٹس اراکین کی اسرائیل کو امداد دینے کی مخالفت، بل کی مخالفت میں 180 اور حمایت میں 70 ووٹ پڑے۔ پیرس کو سائیکل فرینڈلی بنانے کے لیے اہم پیش رفت، فرانسیسی دارالحکومت میں بڑی گاڑیوں کی پارکنگ فیس میں اضافے کے لیے ریفرنڈم، پارکنگ فیس 19 یورو فی گھنٹہ کرنے کی منظوری۔ پارکنگ فیس کے اضافے پر متعدد حلقوں کی جانب سے شدید تنقید۔ ہیکرز نے پاکستان اسپورٹس لیگ کو نشانے پر رکھ لیا، پی ایس ایل 9 کی آن لائن ٹکٹوں کی ویب سائٹ پر سائبر حملہ، ٹکٹوں کی بروقت فروخت شروع نہ ہو سکی۔ پاکستان کرکٹ بورڈ کا کہنا ہے کہ ویب سائٹ کو جلد آپریشنل کر دیا جائے گا۔